बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सामीन मुकर्रम, ईद उल अज़हा क़ुरबानी का मौसम अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ ये अमल बहुत ही ज़्यादा पसंदीदा है। इस उम्मत का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सैकड़ों अहादीस में इसकी तरफ से यानी इस हवाला से हमारे लिए वजाहत भी फरमाई है और हिदायत भी दी है। आप में से बहुत से चाहने वालों ने सवालात के ज़रिए हमसे पूछा भी कि कुर्बानी का अमल हम किस तरह बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। उन तमाम के सवालात के जवाबात भी कोशिश करूँगा कि आप तक आ जाए। बुनियादी बात, कुर्बानी किस पर लाजिम है। कुर्बानी अगर लाजिम हो जाए तो अपनी कुर्बानी अदा करने से पहले वालिदैन की तरफ से या अपनी कुर्बानी अदा करने से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात की तरफ से कुर्बानी की जाए, ये सवालात। और इसके साथ साथ कुर्बानी जो है, क्या सरबराह अगर अदा कर दे अपनी तरफ से एक, तो एक कुर्बानी सब की तरफ से अदा हो जाती है, या जो साहिब इस्ताअत हैं फैमिली में सब की तरफ से अलग अलग होती है। तो इन सब के सवालात के जवाबात हम आपको देंगे। सामीन मुकर्रम, पहली बात ये थी कि कुर्बानी किस पर लाजिम है। शराइत कुर्बानी, शराइत कुर्बानी में बुनियादी बात ये है, शराइत आप समझ लीजिए कि एक पहली शर्त, बुनियादी शर्त है मुसलमान होना। दूसरी है कि आप मुकीम हैं, मुसाफिर नहीं हैं। फिर आकिल बालिग हैं, मासूम नहीं, छोटे बच्चे पर कुर्बानी नहीं और पागल और मजनून पर नहीं। फिर इसके बाद जो अहबाब सवाल कर रहे थे कि अगर जिसके ऊपर कुर्बानी लाजिम हुई वो साहिब निसाब हुआ कुर्बानी के हवाले से, ज़कात की बात नहीं कर रहा हूँ, साहिब निसाब हुआ कुर्बानी के हवाले से, तो अपनी कुर्बानी के अदा करने से पहले अगर वो ये समझता है कि मैं अपनी कुर्बानी से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से या अपने वालिदैन की तरफ से अदा करूं, तो उसके लिए ये है कि वो इन बातों को लाजमी सुने, अपने जहन में रखें कि कुर्बानी जब वाजिब हो जाती है, उसका जब आप अदा करने का इरादा करते हैं और दूसरा ही साथ ही आप ये इरादा करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से भी हो, तो आपको चाहिए कि आप अपनी कुर्बानी अव्वल करें। पहले खुद आप अपनी कुर्बानी जो आप पर वाजिब हुई आप वो अदा करें। आप सरकार दो आलम, सरताज दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से अगर आप अदा कर रहे हैं, यकीनन वो बाइस अजर है, यकीनन बाइस सवाब है, यकीनन वो बाइस फ़ख्र है। लेकिन वो नफली कुर्बानी है जो अगर आप सिर्फ वो करते हैं तो आपकी अपनी कुर्बानी रह जाएगी, नहीं आप एक वाजिब से पीछे चले जाएंगे। और कुछ लोग ये कहते हैं कि अगर कुर्बानी वाजिब हुई तो फिर हम कोशिश करें पहले वालिदैन की तरफ से करें। वालिदैन की तरफ से भी करने का यही है कि अगर हम वालिदैन की तरफ से करते हैं तो फिर उसमें यह है कि हम देखें कि वालिदैन उस वक़्त उनके ऊपर कुर्बानी वाजिब थी या नहीं, या अगर वालिदैन बाहयात हैं तो उनके ऊपर कुर्बानी लाजिम है या नहीं है। ये सारी कंडीशनें हैं, हम पहले उनको देख लें। फिर भी अगर कोई कर रहा है तो वो अपने वाजिब से पीछे ना हटे, अपनी कुर्बानी ज़रूर करे, साथ ही दूसरा हिस्से में हिस्सा रख ले, वो उनकी तरफ से हो जाएगा, या एक और जानवर जो है वो ज़िबा कर दे, ये वालिदैन की तरफ से हो जाएगा। सामीन मुकर्रम, अब ये है कि तीसरा सवाल जो पूछा गया कि अगर सरबराह, कोई एक सरबराह फैमिली का बड़ा बाप है, दादा है, बड़ा है कोई, वो अदा कर रहा है कुर्बानी का अमल, तो क्या उस एक की कुर्बानी अदा करने से सब की तरफ से कुर्बानी हो जाएगी। तो ये सुनिए कि इसमें हमें ये देखना है कि वो जो कुर्बानी का निसाब है, कुर्बानी लाजिम किस पर है। फैमिली के जितने अफराद हैं, भाई बहनें हैं या माँ बाप हैं, जो लोग हैं, वो सब के सब अपने आप को इस जाविये में देखें ये कि ज़रूरियात असलिया, हाजात असलिया जो हैं, घर है, घर के अंदर रखी हुई अशिया जो ज़रूरिया है, इस्तेमाल में है, अगर इन हाजात असलिया से कोई चीज़ बच रही है
یعنی فالتو ہے، زید الضرورت ہے، پھر اس کا حساب لگا لیں۔ مثال کے طور پر کسی کا مکان ہے، اب مکان کے اندر کمرے 7-8 کمرے ہیں، 5 کمرے ایسے ہیں جن کے اندر رہائش ہے، 2 بالکل بند ہیں، تو ان کی مالیت کا اندازہ لگایا جائے گا۔ اور اسی طرح کسی کا مکان ہے ایک، اور وہ مکان اس نے کرائے پہ دیا ہوا ہے، دوسرے مکان میں خود رہائش پذیر ہے، تو اب جو مکان اس نے کرائے پہ دیا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ اس کی ضرورت سے زیادہ ہے، اس کی قیمت کا اندازہ لگایا جائے گا۔ اسی طرح کسی نے اگر کسی کو قرض دیا ہوا ہے، وہ قرض اس کی حاجات اصلیہ یعنی ضروریات سے زیادہ ہے، اس کا بھی حساب لگایا جائے گا۔ اور کہیں کسی نے کمیٹی وغیرہ ڈالی ہوئی ہے، اب وہ کمیٹی جو ہے ان کی نہیں نکلی ابھی، تو گویا یہ بھی قرض میں آ جاتی ہے، آپ نے کسی کو قرض دیا ہوا ہے تو اس کا بھی حساب لگایا جائے گا۔ اسی طرح خواتین جو ہیں گھروں میں، وہ یہ دیکھیں اگر ان کے پاس سونا ہے، عام طور پر جہیز میں دیا جاتا ہے، گھر میں رکھا ہوتا ہے سونا یا کہیں بھی، تو اس کی مالیت کا اندازہ لگایا جائے گا۔ چونکہ ہم نے یہ بات بتائی آپ کو، فقہاء کرام نے بھی بتلایا کہ اگر آج کے زمانے میں 50 سے 60 ہزار روپے کسی کے پاس زائد الضرورت ہیں، بینک بیلنس میں ہے یا کہیں بھی، جیسے میں نے وضاحت کی ہے، تو زائد الضرورت ہیں 50 سے 60 ہزار روپے، تو اس کے اوپر قربانی لازم ہے۔ خواتین کے پاس اگر سونا رکھا ہے تو اس کی بھی مالیت کا وہ اندازہ لگا کے اس طرح ان کے اوپر بھی قربانی کا عمل لازم ہو جائے گا۔ سامعین مکرم، یہ ساری صفات، ساری باتیں قربانی کے نقطہ نظر سے آپ کے سامنے بیان کی جا رہی ہیں کہ کن کے اوپر قربانی کا عمل لازم آتا ہے۔ ہم میں سے ہر ایک اس بات کو دیکھ لے، خواتین کے اوپر بھی۔ اور خاص طور پر اس میں بات نکلی ہے تو یہ بھی آپ ذرا ذہن میں رکھیے کہ قربانی کا جانور جو ہم خریدنے جا رہے ہیں یا جس میں ہم جن لوگوں کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں قربانی کے اس عمل میں، تو ان کو بھی پہل ہم دیکھ لیں۔ اگر ہم حصہ رکھ رہے ہیں کہیں تو وہ جتنے باقی 6 لوگ ہیں، بڑا اگر جانور ہے، اونٹ ہے یا گائے ہے، تو جتنے حصے دار ہیں لوگ، کیا وہ مزاجن آپ کے ساتھ میچ کرتے ہیں؟ ایک دوسرا عقیدہ ان کا ٹھیک ہے؟ اگر یہ ساری چیزیں ٹھیک ہیں، اور کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ گوشت کی لالچ میں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ باقی کسی دکھاوے کی نیت سے کوئی کر رہا ہے، تو اگر کوئی ایسی بات ہے 7 لوگوں میں کسی ایک میں، تو قربانی کا یہ عمل مکروہ ہو جائے گا۔ اور سامعین مکرم، اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ جو حضرات بھی اس عمل میں شریک ہیں، جذبہ رکھتے ہیں، ارادہ رکھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی سب کی طرف سے قربانی کے اس عمل کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔